औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रज़ा जना हूँ, आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। सबसे पहले आप दोस्तों से मैं माज़रत करता हूँ, काफ़ी टाइम के बाद मैं आप लोगों की खिदमत में आया हूँ, जिसकी मुझे एहसास है, मगर कुछ मसरूफ़ियात, कुछ ऐसी बातें होती हैं जो बताना ज़रूरी नहीं है, मगर आप समझ सकते हैं इतना टाइम गैर हाज़िरी का कोई अहम ही सबब होगा। बहुत पाकिस्तान में तब्दीलियाँ आ गई हैं और हर तरफ जैसे मौसम सरमा शुरू हो गया है, तो माशाल्लाह सर्दी के साथ साथ सियासत में भी शायद मुझे लग रहा है कि टेम्परेचर कुछ हाई हो रहा है। जो ताज़ा ताज़ा सूरत हाल लाहौर की है। एक सियासी जमायत ने मजहबी जमायत के सियासत भी जो कर रही है, उनकी तरफ से जो हिमायत की गई इसराइल के खिलाफ फ़लस्तीन की, उसके ऊपर जो पुलिस की वहशना जो फायरिंग हुई, इस पे बात करेंगे। इमरान खान साहब के साथ पहले चलते हैं, क्योंकि इमरान खान साहब ने जो कदम उठाया है, अफरीद साहब को जो उन्हें सीएम नामज़ करके अली अमीन गंडापुर साहब को जो हटाया, इसके पीछे बड़े असबाब हैं, बहुत कहानियाँ हैं, बहुत इशारे हैं, समझने वालों के लिए हैं। और सिंध में नवाबशाह में बड़ी गठजोड़ हो रही है, बड़ी गठजोड़ कल रात को मीटिंग हुई इंपॉर्टेंट 3 जमायतों की, वो भी हवाला ज़रूर करेंगे, मगर पहले इमरान खान के पास। इमरान खान ने इंडिया अटियाला जेल में बैठ के चीफ मिनिस्टर को हटा सकता है, और लम्हों में और हटा दिया, और जिसको फिर अमीन गंडापुर साहब ने मान लिया उस फैसले को, और उन्हें जल्दी उसको बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, उन्हें इस्तीफ़ा दे दिया। मगर शायद अफरीद साहब को जो नामज़द वज़ीर आला हैं केपी की, उनके लिए जो मीटिंग हुई है रात को पेशावर में, आपस में जो पीटीआई के जो अरकान हैं, हालांकि ऐसे मौके पे एक माना खेज बात ये भी है कि इलेक्शन कमीशन का सियासी जमायतों में जो जैसे उनको पीटीआई के मेंबरान को एंड पे एंड करार देना, ये भी बड़ा किसी के लिए उन्हें सहूलियात मुहैया कर दी हैं, मगर ऐसे हो नहीं सकता। ये उनकी खाम ख्याली है, क्योंकि अब वो वक्त गुजर चुका है जो उनके हाथ में था, जब मर्जी के जो जैसे चाह रहे थे अपने यानी जो फैसले थे उनके, वो कौम के ऊपर जो थाप रहे थे, कौम को ज़बरदस्ती जो उनको यानी अपने कोशिश कर रहे थे कि मेरे हर फैसले को मानो माना जाए, ये पहले हो रहा था। अब ऐसे नहीं हो सकता। अब पूरी कौम जाग चुकी है। कौम के साथ इंटरनेशनली भी माशाल्लाह मीडिया ने ठीक ठाक इस इलेक्शन कंप्लेन के बाद, इलेक्शन में जो इन्होंने मेहरबानी की, इसके बाद जो माशाल्लाह से जो रिसवाई पाकिस्तान की हुई है, वो आपको सबको पता है। ये अलग चैप्टर, फिर किसी टाइम इस पे भी बात होगी डिटेल में इंशाल्लाह। मगर इमरान खान साहब ने ये जो मैसेज नौजवान तबके को दिया है, एक आईएसएफ का लड़का, और जो फर्स्ट तो दूर की बात है, मगर सेकंड क़यादत में भी नहीं आता, थर्ड क़यादत में, और वो उस वहां से उस बेचारे को पता ही नहीं है कि चीफ मिनिस्टर तो दूर की बात है कि वो बेचारा यानी कैबिनेट में भी आता। मगर इमरान खान ने ये वाजिया पैगाम दिया है नौजवान तबके को, यूथ को, कि मैं यूथ विंग को बहुत आगे लाना चाहता हूं, और उसकी उम्मीदें सिर्फ मुझे लग रहा है यूथ में आके अटकी हैं। उनको पता है जो नौजवान तबका है वही मेरे लिए सब कुछ कर सकता है। जो यूथ किए हुए लोग बोलूं या बड़े उम्र रसीदा, वो सिर्फ बयानबाजी तक साबित हुए हैं, क्योंकि उन्होंने कोई अहम तरीन किरदार अभी तक क़यादत ने इमरान खान के बाद जब वो जेल में गए तो कोई किरदार अदा नहीं कर सका। जो भी उन्होंने कॉल्स दी, एहजाज की, यानी ठीक है, वर्कर्स ठीक ठाक तरीके से अपने यानी शमूलियत को यकीनी बनाया हर हवाले से, और जेब से खर्चा करके पहुंचे हैं वहां पे, और वहां पे जो भी सख्तियां थी वो सख्तियां बर्दाश्त की हैं। चौधरी का क्या हालत होती आपको पता है सारा, लोगों की इज्जतें महफूज नहीं थी, ये सारा कुछ, यानी सब चीजों को फेस करके वर्कर्स पहुंचते थे। ये गिरफ्तार अब उसके लिए कोई माना नहीं रखती, पुलिस पकड़ धक्कर ये वो। अब ये बार बार हो के जब बंदा फिर काफी ट्रेंड हो जाता है, अब वो इन चीजों से घबराने वाले नहीं। और इमरान खान ने भी ये समझ लिया है कि फैसला कौन जो भी यानी बात होगी वो ये नौजवान तबका ही करेगा, यूथ ही करेगा। ये लड़का यूथ विंग का है, इमरान खान को काफी अरसे से जहन में था,
اور اب جو یہ لوگ بول رہے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی اور نون لیگ والے کہ جی ان کو تجربہ نہیں ہے، تجربہ تو جناب جو آپ پرائم منسٹر بنانے جا رہے ہیں یا جس کی آپ خواہش رکھتے ہیں ان کو بھی نہیں ہے، جن کو آپ نے چیف منسٹر بنایا ان کو بھی کسی چیز کا تجربہ نہیں تھا، مگر تجربہ جو ہے جب علامیہ کی ذات کوئی چیز دیتی ہے تو ان کے اس کی صلاحیتیں بھی علامیہ ان کو دے دیتا ہے، ایسی بات نہیں ہے، ان کے ساتھ سینئر قیادت ساتھ ہے، اور عمران خان کی گائیڈ لائن انشاءاللہ یہ سہیل آفریدی آپ کو ایک مایا ناز چیف منسٹر بن کے دکھائے گا، اور اس میں بڑی عمران خان صاحب کی امیدیں ہیں، اور یہ نوجوان طبقے کے لیے پیغام ہے کہ وہ آپ محنت کریں، جدوجہد کریں، آگے نکلیں، اور ابھی یہ تحریک آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے، آپ اس کو آگے بڑھا کے عمران خان کو باہر نکالیں گے، اور عمران خان کی اب امیدیں آپ میں ہیں، وابستہ ہیں۔ یہ فیصلہ کوئی عام بات نہیں ہے چیف منسٹر کو چینج کرنا، اور ایسے موقع پہ یہ دیکھیں ابھی فیصلہ کن مرحلہ آ چکا ہے، اب بات ہوگی یس نو والی، اور میں عرض کروں گا ان دوستوں کو جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں کہ خدا کے واسطے آپ لوگ بھی پڑوسیوں کے ساتھ جو ہمارے ریلیشن ہم نے تو بہت کوشش کی صحیح چلیں، مگر ہمارے پڑوسی ملک پتہ نہیں کیوں دوسروں لوگوں کے یا دوسرے ملکوں کے کہنے میں آ کے اپنے ساتھیوں کی، اپنے مسلمان بھائیوں کی کے ساتھ جو زیادتیاں کر رہے ہیں، اور جیسے پاک فوج کے جوان جو شہید ہوئے ہمیں اس کا تعزیت ہم کر رہے ہیں پاک فوج کے ساتھ اور ان کے گھر والوں کے ساتھ، بہت دکھ کی بات ہے، یہ نہیں کریں، یہ بہت آپ اپنا نقصان کر رہے ہیں پاکستانیوں کو، جو پاکستان آپ کو گود میں بیٹھا رہے، آپ کو اپنے گھر میں بیٹھا رہے ہیں، آپ کو ہر چیز اویل کر رہے ہیں، اور آپ ان کے ساتھ یہ کریں، ان کو لاشیں دیں نوجوان کی، تو آپ کے لیے کوئی ہمدردی پھر نہیں رہے گی۔ نواب شریف ساتھ نے بڑا صاحب نے اسحاق ڈار صاحب کو بھیجا، پھر اسحاق ڈار کے بعد اسپیکر صاحب کو بھیجا کہ وہ اور جناب نقوی صاحب انہوں نے میٹنگ کی زرداری صاحب سے نواب شاہ میں، اور انہوں نے بڑی یعنی ایک کھچڑی پکانے کی کوشش کی، مگر نا امید ہو گئے ہیں، کیونکہ وہ چاہ رہے تھے کسی طریقے سے کے پی کے میں یا تو سی ایم لایا جائے، اگر سی ایم نہیں تو پھر گورنر راج، مگر دونوں چیزیں جب آگے پہنچی کہیں پہنچنے تک تو وہاں تک ان کو جو ہے نا جب مایوسی پیدا ہوئی، انہوں نے سمجھا کہ یہ دونوں چیزیں ہماری فیور میں نہیں ہیں، اس ٹائم وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی آفریدی صاحب چیف منسٹر بنیں گے اور بن کے دکھائیں گے، کیونکہ یہ عمران خان کا جو فیصلہ ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ اٹل ہوتا ہے، اور بس ادھر جو ہے یس والی بات ہوتی ہے، نو والی بات ہوتی نہیں، جو ہوئی ہے بس ہوگی، تو انشاءاللہ تعالی آپ یہ دیکھ لینا کہ اس کے فیصلے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی پورے ملک میں شان طریقے سے اور ایک نئی قوت، نئی روح میں، جیسے ماشاءاللہ قائدین کام کر رہے ہیں سندھ میں، پنجاب میں، کے پی کی بلوچستان میں، مگر نوجوان طبقے کو اب اس میں اور ایک ولولہ پیدا ہو گیا ہے، وہ سمجھ گئے ہیں کہ ہم میں بہت ساری امیدیں ہیں خان صاحب کی، اور یہ ایک حقیقت ہے، ہیں امیدیں۔ آپ اپنے ملک کے دوستوں کو، اپنے ملک کے مسلمان بھائیوں کے اوپر آپ ایسے زیادتیاں کریں، اور پولیس کو اتنا کھلا چھوڑ رہے ہیں کہ لاشیں گرانے کے لیے، تو اتنی تک کیوں باتیں پہنچ رہی ہیں؟ آپ ان سے باتیں بھی کر سکتے ہیں، آپ ان کو باتیں کر کے خاموش بھی کرا سکتے ہیں، ان کو سمجھا سکتے ہیں جی ہمارے ماشاءاللہ باتیں کامیاب ہو چکی ہیں، اور باہر جو ہے فلسطینی بھائی جب خود راضی ہیں، وہ خود جب بول رہے ہیں کہ ہم امن کا سانس ہم نے لیا ہے، اور فیصلے کو سراہ رہے ہیں کہ جی اسرائیل وہاں سے اپنی فوج کا جو انخلا وہ شروع کر دیا ہے، اور ان کے جو قیدی ہیں ایک دوسرے کو دینے کا وہ بھی ہے، تو یہ پروسیس اگر صحیح طریقے سے چل رہا ہے تو آپ اس میں درمیان میں ان کو اچھے طریقے سے سمجھا سکتے ہیں، بجائے یہ کہ آپ گولیاں چلائیں، لوگ شہید کریں اور نفرت پیدا ہو، پہلے نفرتیں بہت ہیں، ان نفرتوں کو اب ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بہت ٹاپکس ہیں، تو اپنا پہلے کی طرح میں عرض کروں گا اپنے اس چینل کا خیال رکھے گا، سبسکرائب، لائک، شیئر ضرور کریں، ملتے ہیں، خدا حافظ۔